हेलो। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम जी। चौधरी मज़हर साहब बात कर रहे हैं, मज़हर ताहिर साहब। मदर ताहिर नहीं हूँ, चौधरी तो नहीं हूँ अच्छा भाईजान। अच्छा, चले चले जी। मज़हर साहब क्या हाल चाल है जी? खैरियत से हैं? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह तबीयत रब्बिल ठीक, आलमीन। तबीयत ठीक है, वाफियत है। हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा अच्छा, मज़हर मज़हर भाई, वो आपने वो भाई हैं छोटे, वो उनसे जी आपने जी राना मंजर साहब, उनसे वो कोई रब्ता जी जी किया जी था वो, तो फिर वो उस वाले से कह रहे थे, वो कहते थे कि ये अपने कादियानी अहमदी साथी हैं मज़हर ताहिर साहब, जी। तो इनसे रब्ता कर ले। मैंने कहा जी हम हाजिर हैं खिदमत में, हुक्म फरमाएं। मैं कादियानी नहीं हूँ भाईजान, अच्छा आप, पहले मसला। अच्छा आप कादियानी नहीं है, अच्छा अच्छा अच्छा। तो वो कह रहे थे मैं पता, अहमदी हूँ। अच्छा अच्छा अहमदी। तो वो अहमदी कादियानी एक नहीं होते? नहीं, यही तो फर्क है मेरे भाईजान, सोचने की बात यही तो है। मैं सिर्फ फिक्र और सोच के साथ शेयर करना चाहता हूँ अच्छा मेरा नॉलेज। एक बुजुर्ग ने ना बात बड़ी अच्छी की थी, एक बहुत साहिब इल्म कोई दोस्त है, मैंने किताब में ये वाक़या पढ़ा था। जी जी। तो वो कहते हैं कि यार मुझे मिला करो। वो कहते हैं जी आप बुजुर्ग आदमी, मैं अनपढ़ आम सा बंदा, तो मेरे से आपको क्या, मैं क्या क्या मिलूं। उन्होंने कहा कि नहीं, आप ना बड़ी अच्छी मंतक की बातें करते हैं, बड़े अच्छे साहिब इल्म हैं, तो आप ना मुझे मिला करें। हम्म। वो कहते हैं कि अच्छा जरूर, चले आप इतना ज़रा नवाज़ी आपकी मोहब्बत करते हैं तो मैं जरूर मिला करूंगा। कहते हैं आपसे मिलने से मुझे ये होता है। उन्होंने मिसाल बड़ी प्यारी दी। कहते कभी कसाब को देखा है जब वो छुरियों के साथ जब गोश्त काटते हुए तो छुरी के साथ छुरी को रगड़ता है। रगड़ता है, बिल्कुल रगड़ता है। वो कहते हैं कभी समझे हो? वो कहने लगे नहीं मैं नहीं समझा। वो भी तालब इल्म थे जिसको वो बताना चाहते कि तुम तालब इल्म हो लेकिन साहिब इल्म हो, बड़े अच्छे हो। वो कहते हैं उससे मुझे नहीं समझ, कहते हैं वो उसका मतलब ये होता है कि छुरियों के ऊपर जो चर्बी लग जाती है ना, उसको रगड़ के वो उतार लेते हैं कसाब जो होते हैं भाई। बिल्कुल जी, ऐसे ही है। तो तो मैं ना यही समझाना बताना चाहता हूँ कि कादियानी नहीं हूँ मैं, कादियानी नहीं हूँ मैं, अहमदी हूँ। अच्छा चले, जो तो भी है, मिर्ज़ा ये साहब को नबी मानते हैं, मुख्तसर तारुफ ये है। आप मिर्ज़ा साहब को नबी मानते हैं, हम नहीं मानते, ऐसे ही है, इसमें तो कोई दो राय वाली बात नहीं है। जी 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 ठीक है, जी जी, बिल्कुल ठीक है आपकी फरमाए, बात। वो कुछ कह अब रहे थे। हाँ जी, हुक्म हाँ जी, फरमाए। मैं नहीं नहीं मैंने तो कुछ नहीं मैंने सीखने का सीखने के लिए ना ऑलवेज ओपन होता हूँ कि मुझे ना कोई अच्छी बात सिखा दे। थैंक यू, अल्हम्दुलिल्लाह थैंक यू, रब्बिल आलमीन। थैंक तो यू। आप आपके साथ भी मैं गुफ्तगू जरूर करूंगा, आपसे सीखूंगा। मैं आपसे छोटा भाई बन के, मुअल्लिम आप होंगे, मैं तालिब इल्म बन के ना आपसे कुछ ना कुछ बात सीखना चाहता हूँ। ज़रूर, हुक्म क्या फरमाए, ख्याल है? हुक्म फरमाए आप। आप आपका टाइम तो अभी मेरा ख्याल है तकरीबन 2 बज रहे हैं, तो कोई मसला नहीं, वो तो उस वक्त। कोई मसला अच्छा नहीं, हाँ कोई मसला नहीं। अच्छा, मैं अहमदी क्यों हूँ ये अच्छा मुझसे आप अगर आप मुझे ये बताएं, आप बाय बर्थ अहमदी कादियानी थे कि बाद में हुए हैं? कादियानी तो फिर नहीं, भी अच्छा मैं वो नहीं ना हूँ। ये स्लिप ऑफ टंग मैं है, चलें वो आप बात पता है क्या, देखें उर्फ़ आम में, देखें अब मैं आपको बताता हूँ। बात यह है कि आप मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी पर ईमान लाए, नबूवत पर। अब मैं आपको बताता हूँ, आपको मेरी बात ना आपने बुरा नहीं महसूस करना, ये एक मैं उर्दू मैं हाँ मैं हाँ ना अल्लाह ताला की कसम खा के कहता हूँ, बुरा नहीं महसूस हाँ, करूंगा, क्योंकि शुक्रिया, आपका क्योंकि मैं शुक्रिया। कि जी जी मज़हर क्योंकि भाई, अगर आपको कोई चीज का इल्म ही ना हो तो जी, मैं, अगर आप कोई सेवन बात करते या मुझ से कोई ऐसी हो जाए, स्लिप ऑफ टंग जिसे कहते हैं, जी तो जी जी, मैं ना कभी वो नहीं सोचूंगा कि भाई कोई बेहरमती की है। लेकिन सेवन एक दूसरे से प्यार से एहतराम से बात करने से क्या मजायका है। बिल्कुल ऐसे। अच्छा अब मैं आपको आप बताता हूँ, साहिब इल्म है। मैं वही जी जी बताता हूँ, मैं आपको बताता हूँ। देखिए अगर मेरी बात गलत हो आपने इस्लाह कर देनी है, जहाँ मुझे लगेगा ये मज़हर साहब को ये बात का नहीं पता हूँ, मैं बता दूंगा। देखें उर्दू ग्रामर में भी और अरबी ग्रामर में एक उसूल है, वो उसूल जी जी ये है कि जाए निस्बती एक होती है, ठीक है, जी या जी निस्बती, ठीक है। जिस तरह लाहौर जी में जी रहने वाला जो होगा ना, उसके नाम के आगे वो जी जी या लग जाएगी निस्बत वाली, तो वो बन गया लाहौरी। लाहौरी का मतलब ये है कि लाहौर से इसकी कोई निस्बत है,
جس طرح لاہوری گروپ بھی ہے، ایک قادیانی لاہوری گروپ ہے جو کہ مرزا بشیر وہ کیا نام ہے وہ وہاں سے بنا تھا، دوسرا خلیفہ جب مرزا بشیر الدین محمود بنا تو اس وقت وہ لاہوری گروپ الگ ہو گیا جو مرزا صاحب کو نبی نہیں مانتا، مجدد اور مسیح مانتا ہے. پتہ نہیں آپ کو اس بات کا علم ہے یا نہیں، ٹھیک ہے نا. اسی طرح کیونکہ بالکل علم ہے جی، ٹھیک ہے نا، بالکل علم اس ہے، طرح بالکل مرزا ہے، صاحب بالکل صحیح پیدا کہہ رہے ہیں ہوئے، مرزا قادیانی صاحب پیدا ہوئے قادیان میں، ٹھیک ہے. جی جی اسی جی، لیے ان کا بالکل ٹھیک. نام آپ کی اپنی کتابوں میں مرزا غلام احمد قادیانی لکھا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. بالکل ٹھیک بات ہے، اس بالکل نسبت صحیح. سے قادیانی بولا جاتا ہے، اس میں کوئی گالی والی بات نہیں ہے. قادیانی بولا میں جائے، نے نہیں نہیں نہیں، نہیں، اللہ وہ اللہ ہمارے معافی دے، میں نے نہیں نہیں، کئی ساتھی ایسے ہاں ہوتے ہیں نا، جی، وہ سمجھتے ہیں کہ شاید کوئی گالی دی جا رہی ہے. میں وہی بتا رہا ہوں، اس میں گالی نہیں نہیں والی نہیں، بات نہیں. پتہ ہے کیا، اب آپ لفظ احمدی بول رہے ہیں نا، یا بولتے ہیں، ہر ایک کو اس کا نہیں پتا ہوگا، لیکن جیسے ہی آپ قادیانی یا لفظ مرزائی بولیں گے نا، فوراً آئیڈینٹیفیکیشن ہو جاتی ہے. صرف یہ بات ہے اور بات کوئی نہیں ہے. اچھا، آپ ویسے بائی برتھ قادیانی تھے یا بعد میں ہوئے؟ میں بائی برتھ ہوں. اچھا اچھا اچھا، یعنی آپ کے ابا جی یا دادا جی ہوئے تھے سب سے پہلے؟ میرے ابا جی ہوئے تھے. اچھا، آپ کے ابا جی کس دور میں ہوئے تھے؟ وہ ہوئے تھے، بڑا خوبصورت دور تھا اس وقت بھی نا، احمدیوں کو نہیں نہیں، ایجوکیشن آپ ہوئی مجھے تھی. یہ بتائیں کس خلیفہ کا دور تھا؟ ناصر کا، مرزا طاہر کا، کس کا دور تھا؟ ہاں جی، تیسرے خلیفہ سے ہمارے مرزا ناصر احمد صاحب. مرزا ناصر صاحب، ٹھیک ہے، جن کے ساتھ نہیں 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 نہیں، سوری، میں غلطی کر گیا. دوسرے ہمارے خلیفہ تھے مرزا بشیر الدین محمود. 1953 میں میرے ابا جی نے بیعت کی تھی. اچھا اچھا اچھا، مرزا بشیر الدین محمود، یعنی کہ مرزا قادیانی کا جو بیٹا تھا. جی جی جی. ٹھیک ہو گیا. اچھا، آپ نے مرزا صاحب کا لٹریچر، مطلب قادیانی کتب جسے کہتے ہیں، وہ بھی کچھ اس کا مطالعہ یقیناً آپ کا رہا ہوگا، یا اس سے تھوڑا سا مطلب دنیاوی مصروفیات یا لیکن دیگر میں شغل میں؟ آپ کا نام موصوف جی فرمائے ذرا، جی، مجھے بھول میں گیا، ذرا بتائیں. احمد رضا میرا نام ہے. ماشاء اللہ احمد رضا صاحب. میں نا چونکہ سوال میں نے آپ کو فون اپروچ میں نے کیا جی جی ضرور، تو مجھے ایک ہی سوال ہے. جی میں ضرور ایک ہی سوال، صرف ایک سوال کا دور ہوں ضرور. کہ آپ پھر مجھے جو بھی کہیں گے نا، میں احمدیت بھی چھوڑنے کو نہیں تیار ہوں. نہیں، یہ لیکن نہیں، یہاں دیکھیں کینیڈا میں جب بات یہ ہے سن تو کہ لیں، مجھے سن تو لیں، مجھے اوکے میری اوکے گزارش سن لیں اوکے، کہ میں نے اپروچ کیا آپ لوگوں کے ساتھ، بالکل، ٹھیک ہے، کہ میں سوال تو سائل کا ہوتا ہے نا، بے شک، سائل میں ہوں. ٹھیک ہے، میرا سوال ہے کہ اگر یہ مجھے سوال کا جواب دے دیں تو پھر دوسرے سوال کی ضرورت ہی نہیں پیش آئے گی. ٹھیک میں ہے، یہ کہنا چاہتا ہوں. بالکل ٹھیک ہے، میرا سوال تو سن لیں. جی جی، اگر آپ پسند فرمائیں کہ بھی مجھے نا کوئی جواب، آپ بزرگ محترم ہیں، آپ جواب دے دیں، آپ پوچھ کے جواب دے دیں، کوئی مسئلہ نہیں، تحقیق کر کے جواب دے دیں. اگر رائٹ اوے نہ، اگر فرض کریں آپ کو نہ آتا ہو تو آپ کہیں گے میں ایک آدھ دن میں نا آپ کو اس کا جواب لے دیتا ہوں، کوئی میں مسئلہ نہیں، آپ کو تسلی کرواؤں گا. میں یہ چاہتا ہوں اگر میری تسلی ہو گئی، انشاءاللہ تعالیٰ ہونی چاہیے کہ کوئی تشفی تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا صلی اللہ علیہ کہ یہ جو اختلاف ہے میری امت میں باعث رحمت ہے، وسلم. جی جی، کیونکہ اس سے نا کسی کی تضحیق نہیں ہونی چاہیے، کسی کو کوئی غصہ نہیں آنا چاہیے، اور پیار کے ساتھ بات آگے بڑھنی چاہیے. مثلا حدیثیں ہیں، حدیث کا علم ہے 200 300 سال بعد آیا ہے. اب آپ میں اور آپ اور سارے ہم مسلمان جو ہیں وہ کیا کرتے ہیں جی، یہ حدیث دکھائیں ذرا، یہ حدیث دکھائیں، کون اس کا راوی ہے، کون ہے یہ تحقیق کرتے ہیں. مجھے اختلاف ہو گیا، میں آپ کے ساتھ اختلاف کر سکتا ہوں کہ یہ حدیث صحیح ہے، حدیث نہیں صحیح ہے، حدیث یہ کیا ہوتی ہے، اس کا راوی نہیں ٹھیک، اس کا فلانا نہیں ٹھیک، یہ قطعی حدیث نہیں ہے، یہ تواتر سے نہیں ہے، وغیرہ وغیرہ. اب چونکہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. یہ میں نے اس کو نازل فرمایا اور میں ہی اس کی حفاظت کرتا ہوں. اس کے اوپر کبھی کسی نے اعتراض نہیں کیا کہ یہ ہے. لیکن تحقیق کرنے کے لیے جب ہم کوئی حدیث کا ریفرنس دیتے ہیں نا تو اس میں بے شمار سوال اٹھتے ہیں جو کہ باعث رحمت بنتے ہیں. یہ میرا سوال ہے
कि मैं बाइस रहमत बनने के सवाल पूछने के लिए मैं ये सवाल पूछना चाहता हूँ आपसे। मैं आपकी बात कि सिर्फ एक छोटी सी, ना हाँ आप सवाल आपका, मैं सिर्फ एक मिनट, एक आधे मिनट की एक बात करता हूँ। मैं ये कह रहा हूँ आपकी बात दुरुस्त है, आप सवाल वाकई आपने अप्रोच किया हमें, पहले आप सवाल कर लें, जब उस सवाल के हम नतीजे पे पहुँच जाएंगे फिर हम सवाल कर लेंगे, आपसे पूछ लेंगे। इस तरह देखें कितना खूबसूरत एक सीखने सिखाने का सिलसिला नहीं हो जाएगा कायम। जी बिल्कुल, वाह यार माशाल्लाह। कहाँ से तालीम आपने कहाँ से पढ़े आप? मैं पंजाब यूनिवर्सिटी में पढ़ता हूँ। अच्छा, वेरी गुड जी। यार मैं भी उधर से की थी, बीए किया था, लेकिन आपकी बर्थ से पहले किया होगा मेरा ख्याल है। 1982 बिल्कुल ऐसी है जी। 1982 में मैंने मैट्रिक 1982 में किया था लाहौर से। बेहतरीन हो गया। लाहौर किस एरिया से आप? मैं शाहदरा से हूँ। अच्छा ठीक है, मैं लाहौर नियर बाय एयरपोर्ट। अच्छा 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 अच्छा, एयरपोर्ट आए थे पिछले साल, इस साल अभी। अच्छा अमित रजा भाई जी, मैं ना गुजारिश ही है कि देखें, मुझे ना हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के ऊपर ना एक सवाल ही है कि मिर्जा साहब है या नहीं है, मुझे कोई गरज नहीं। ठीक है, मिर्जा साहब सच्चे हैं या झूठे हैं या क्या है या क्या नहीं है, कोई गरज नहीं। मुझे ये सवाल है कि ईसा अलैहिस्सलाम कुरान करीम से अगर जिंदा आसमान पर गए हैं तो अहमदियत, मिर्जाइयत, कादियानियत सब झूठी, बिल्कुल झूठी है। ठीक, अगर कुरान करीम से ये साबित हो गया कि ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा गए थे आसमान के ऊपर जी, तो फिर ये सारा कुछ झूठा, बिल्कुल झूठा। मिर्जा गुलाम अहमद साहब कादियानी भी झूठे, मिर्जा नासिर अहमद भी झूठे, मिर्जा बशीरुद्दीन भी झूठे, सारे मिर्जा झूठे। ठीक है, फिर कोई सवाल ही पैदा नहीं होगा। ठीक है, लेकिन मुझे ये कंसर्न है कि मुझे एक दलील जो कि बिलीव किया जाता है, करवाया जाता है, यूनिवर्सिटी में भी आपके पढ़ाया जाता है। हाँ जी। आप यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट है माशाल्लाह, मैं भी यूनिवर्सिटी की हुई है। उसमें ये आपने कुरान करीम या आपका मुतालिया इतना अच्छा है कि और साहिब इल्म भी है, अहमद रजा इतना बुजुर्गों वाला नाम है, अहमद रजा बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह का नाम मैंने सुना, बुजुर्ग है। ठीक है, मैं कदर करता हूँ, सबकी कदर करता हूँ, सबसे प्यार भी करता हूँ, लेकिन मुझे इस सवाल का अगर आप अभी आप जवाब देना पसंद करें तो ठीक है, मैं आयत करीमा लिख लूंगा जी जरूर, और उसका तर्जमा आपके साथ आपकी कुरान करीम राजम से मैं पढ़ने की कोशिश करूंगा आपके साथ। ठीक है, ठीक है। मुझे फिर आपने बताना है कि इस आयत के ये माने हैं, वो जब तक ये सवाल हल ना हो जाए अगला सवाल हम नहीं करेंगे। ये प्रॉमिस, आप प्रॉमिस हो गया। अब मुख्तसर हम टू द पॉइंट पे ये आते हैं कि आपने ये फरमाया है कि आपका सिर्फ एक क्वेश्चन है जिसका जवाब मिल जाए तो कादियानियत झूठी है, मिर्ज़ाइयत झूठी है, अहमदियत झूठी है, मिर्ज़ा कादियानी झूठे हैं और सारे खुलाफा झूठे हैं और ये सारा निज़ाम फेक एंड फ्रॉड है। ठीक है, वो आपका सवाल जो मुझे ये समझ लगा है, आपका सवाल ये समझ लगा है कि ईसा अलैहिस्सलाम कुरान से साबित हो जाए कि ज़िंदा आसमान पर तशरीफ़ ले गए। ठीक है, क्योंकि आपको बिलीव है ना, आपको ये बिलीव है ना, बिल्कुल हाँ, आपका तो बिलीव के लिए तो आपको सबूत हमारा बिल्कुल बिल्कुल आपका है वो, हाँ हाँ हाँ, हमारा है हयात मसीह का दी। ऑनेस्टली अहमद रजा भाई, मैं ये भी सिर्फ हयात मसीह को कंडेम करने के लिए वफात मसीह की आयत हमने कुरान करीम से रखी हुई है एज ए दलील, लेकिन वो काउंटर पे मैं करूंगा, लेकिन पहले जो बिलीव करते हैं आप जो लोग जी, वो मुझे जो बिलीव करते हैं वो सबूत देना मुझे कि ये देखो मगर दिस इज द प्रूफ। ठीक है, आप यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं, मुझे अल्लाह की कसम से इस कदर खुशी हुई है ना अहमद रजा भाई कि बहुत ही प्यारा आ रहा है कि एक पढ़े लिखे अच्छे दोस्त से मुलाकात हो रही है। अल्लाह ताला इसको ना कामयाबी से आगे चलाए इंशाल्लाह ताला। जिस वक्त भी मैं इस वक्त अपने ऑफिस में बैठा हुआ, ओवर टाइम हो रहा है, लेकिन मैं कहूँ कि मुझे ना इतना अच्छा दोस्त मिल गया, अल्लाह ताला इसको जज़ा दे अहमद रजा भाई को कि मेरी रहनुमाई भी हो जाए। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका, आप इतनी शफकत फरमा रहे हैं और इफ़हाम तफ़हीम के सिलसिले की तरफ आ रहे हैं। देखिए, आपका सवाल ये है कि कुरान की एक आयत कोई भी हो जिसमें ये लिखा हो कि ईसा अलैहिस्सलाम आसमान पर ज़िंदा उठा लिए गए।
یہاں پر اب دیکھیں یہ ہاں جی میں بس اب دیکھیں جواب کی میں طرف آ رہا ہوں. اس جواب کی طرف بڑھنے سے پہلے مجھے آپ بتائیں گے کہ آپ کے نزدیک پرائمری سورسز آف اسلام کیا ہیں؟ پرائمری سورسز آف اسلام، ہاں، جنہیں اردو میں ہم مصادر دین یا ماخذ دین بھی کہتے ہیں، کہ یہ چیزیں بیسک ہیں جن سے دین جو ہے ایکسٹریکٹ اور ڈرائیو کیا جا سکتا ہے. یار یہ تو مجھے دیکھیں نا صاحب علم ہونے کا فائدہ آپ ہی مجھے بتائیں. مجھے میں بتا اگر میں دیتا ہوں، غلطی کر لوں تو چار میں ماننے چیزیں ایسی ہیں اور یہ تمام مسلک اور مکاتب فکر کی تفریق سے بالاتر ہے. سب انہی کو اسی ترتیب سے مانتے ہیں کہ 4 چیزیں قرآن، حدیث، اجماع اور قیاس. یہ سٹیپ بائی سٹیپ اسی ترتیب کے ساتھ 4 چیزیں ایسی ہیں کہ جن سے شریعت اسلامی اخذ کی گئی ہے. ان میں سے کسی ایک کو اگر آپ مائنس کر دیں تو آپ اپنی زندگی میں حلال و حرام کی تمیز نہیں کر سکتے، جائز ناجائز کا فرق نہیں کر سکتے، اچھے برے کی جو ہے وہ آپ سلیکشن اور آبجیکشن اس پہ نہیں لگا سکتے. نمبر 1 قرآن، نمبر 2 حدیث، نمبر 3 اجماع اور نمبر 4 قیاس. یہ تو ہیں مسلمات، ٹھیک ہے. لیکن اب آپ کے اور ہمارے درمیان ایک فرق جس شخصیت کا آتا ہے وہ مرزا صاحب ہیں، جن کو آپ نے نبی وقت مانا، مجدد مانا، مسیح مانا اور مامور بن اللہ. اب میرا ایک چھوٹا سا صرف سوال یہ ہے، یس یا نو میں بتائیں، کیا مرزا صاحب کا کلام آپ کے لیے حجت ہے یا نہیں؟ میرا سوال آپ پھر نہیں سمجھے. میں آپ کا سمجھ گیا ہوں، میں جواب کی طرف تو آیا ہی نہیں. دیکھیں ایک ہوتا ہے انٹروڈکشن. میں آپ سے میرے پیارے میرے محترم ایک منٹ مظہر بھائی، میں ایک چھوٹی سی گزارش کرتا ہوں. میں آپ کا جواب جس طرح آپ چاہیں گے نا میں انشاءاللہ اسی طرح دوں گا. اللہ نے چاہا میں اسی طرح ہی آپ کو بتاؤں گا. لیکن ایک ہوتا ہے انٹروڈکشن، ٹھیک ہے نا. جس طرح آپ نے میرا نام پوچھا، میں نے آپ کا نام پوچھا، ہماری تھوڑی سی بات ہوئی کہ آپ نے کہا میں بھی پنجاب یونیورسٹی سے پڑھا ہوں، میں نے کہا میرا بھی پنجاب یونیورسٹی سے تعلق ہے. حالانکہ ان چیزوں کا سوال سے کوئی تعلق نہیں تھا. آپ نے کہا میں لاہور شہدرہ کے قریب رہنے والا ہوں، میں نے کہا میری رہائش نیئر بائی ایئرپورٹ ہے. یہ چیزوں کا سوال سے تعلق نہیں تھا. یہ چیزیں ہوتی ہیں آپس میں ایک تعلق کو قائم کرنے کے لیے، آپس میں ایک دوسرے کا ذہن اور آپس میں ایک دوسرے کی فکر کو سمجھنے اور جاننے کے لیے. اس کا یقیناً سوال دیکھیں آپ نے یہ پوچھی بھی ہیں، بتائی بھی ہیں، حالانکہ اس کا سوال سے نہیں تعلق. میں نے بھی پوچھی ہیں، میں نے بھی بتائی ہیں، اس کا بھی سوال سے تعلق نہیں. اچھا میں بتاتا ہوں کہ مرزا صاحب کا نام ہی نہیں لیں گے، میں تو نہیں لوں گا جب تک میرا سوال آپ حل نہ ہو جائے. میں آپ نہ لیں، میں تو کہہ رہا ہوں ایک ابھی میں آپ کو صرف اتنا پوچھ رہا ہوں، یس یا نو میں صرف یہ بتائیں کہ مرزا صاحب آپ کے لیے قابل حجت ہیں یا نہیں ہے. یار میں کہہ رہا ہوں کہ میں مرزا صاحب کا نام ہی نہیں لے رہا، نہ لینا چاہتا ہوں. میں اس کو یار وہ ہے یا نہیں ہے کوئی سوال ہی نہیں. میں نے سوال آپ سے جو کیا اس کی طرف لے رہا ہے، میں اسی کی طرف جا رہا ہوں. میں پھر وہی کہہ رہا ہوں، مجھے صرف یہ بتائیں کہ ان کی کتابیں، ان کا کلام آپ کے لیے حجت ہے یا نہیں. دیکھیں میری بات سنیں، میں پھر کہہ رہا ہوں میں قرآن کریم سے آگے جانے نہیں چاہتا. اچھا میں قرآن کریم آپ کو عربی گرامر آتی ہے؟ اگر میرے صاحب دیکھیں میں اگر قرآن کریم کی آیت پڑھوں گا، پلیز ایک منٹ، پلیز مجھے صرف 1 منٹ دے دیں پھر آپ بات کیجیے گا. میں یہ کہہ رہا ہوں میں قرآن پاک کی آیت پڑھتا ہوں، ٹھیک ہے، اور اس کا میں ترجمہ جو کروں گا تو آپ کو کیسے پتہ لگے گا کہ یہ ٹھیک ہے کہ غلط ہے اگر آپ مرزا صاحب کو مانتے ہی نہیں ہیں. دیکھیں کہ بندے کا کوئی استاد، میں آپ کو دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں، بندے کا کوئی مظہر بھائی، بندے کا کوئی استاد ہوتا ہے نا، بندہ کہتا ہے یہ میرا استاد ہے. یار میری بات سنو اپنا احمد رضا بھائی، جی آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ترجمہ پڑھیں. جی میں پاگل ہوں کہ اس کے اوپر سوال کروں کہ یہ نہیں جی مرزا صاحب کو مانو یا نہ مانو. جی مانتا ہوں، جو بھی آپ کہیں گے آپ کے ساتھ ترجمہ کروں گا، آپ کے والے جو آپ کے ہاتھ میں ہوگا قرآن کریم سے. ٹھیک اور بتائیں. ٹھیک ہے. میں نے تو مرزا صاحب سے اس لحاظ سے دلیل کے ساتھ جان چھڑوانا چاہتا ہوں آپ کے ذریعے. میں یہ کہہ رہا ہوں آپ کیوں نہیں اس طرف آتے. اچھا آپ مرزا صاحب سے جان چھڑوانا چاہتے ہیں؟ میری لیکن جان چھڑوائے. میں
جی جی آپ بات کریں، آپ کی آواز نہیں آ رہی. ہیلو، آپ کی آواز نہیں آ رہی. ہیلو. وہ نا میں گاڑی میں بیٹھ رہا تھا نا، تو گاڑی سے باہر سے گاڑی میں بلوٹوتھ وہ کلک ہو رہا تھا، تو اس لیے غلطی سے اچھا دیر ہو گئی. ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ میں نہیں. یہ کہہ رہا ہوں بھائی جان جی جی کہ میں آپ کا جو بلیو ہے کہ حیات مسیح، میں اس کا ثبوت مانگ رہا ہوں. میں مرزا صاحب آئیں یا نہ آئیں، وہ تو آٹومیٹیکلی فنش ہو جائیں گے. ہوں میں یہ کہہ رہا ہوں آپ کو پوائنٹ دیکھیں، آپ یونیورسٹی تک گئے ہیں ماشاءاللہ، آپ کو یہ تو سمجھ آ ہی گئی ہوگی. میرا سوال کیا ہے؟ میرا سوال یہ ہے کہ اگر حیات مسیح ثابت کر دیں تو مرزا صاحب کا وجود ویسے ہی ختم ہو جانا ہے. ٹھیک ہے. اس میں کوئی مشکل ہے؟ کوئی چیز بتائیں ذرا. بالکل نہیں ہے، بالکل نہیں ہے، بالکل نہیں ہے. تو پھر اچھا اب آپ مجھے صرف اتنا بتائیں کہ حیات مسیح کی جب میں قرآنی آیت پڑھوں گا تو اس کے ترجمے کا آپ کو کیسے پتہ چلے گا کہ اس کا ترجمہ میں درست کر رہا ہوں یا غلط کر رہا ہوں؟ یار کر کے تو دیکھیں نا. یہ پہلے نہ سوال کریں، مجھے کر کے بتائیں کہ یہ آیت کا کیا ترجمہ ہے. شاید میں وہی کروں جو آپ کر رہے ہیں، تو مجھے کوئی پاگل کتے نے کہا ہے کہ میں غلط ترجمہ کروں. ٹھیک ہے. جب تک آپ کر رہیں گے نہیں، مجھے نالج کیسے ہوگا؟ ہاں آپ نے یعنی کہ یہ کہا کہ قرآن کی آیت سے ثابت کروں عیسیٰ علیہ السلام زندہ اٹھا لیے گئے، آسمان پہ زندہ موجود ہیں اور قرب قیامت نازل ہوں گے. یہ جو ہمارا مسلمانوں کا حیات مسیح کا عقیدہ، بالکل ایسے ہی آپ نے کہا. نہیں میں جی جی بتائیں پھر. اگر یار آپ میرا سوال یہ ہے کہ حیات مسیح کا عقیدہ، آنا قرب قیامت وغیرہ جو بھی ہے، پہلے بھیج کے تو دیکھیں نا. اچھا پہلے بھجوائیں گے تو بعد میں. اچھا پہلے دیکھو قرآن، پہلے اس کو آیت کریمہ جس کے مطابق وہ گئے ہیں یہ دکھا دیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اچھا اس کے مطابق فی الحال آپ کا کیا عقیدہ ہے، یہ ذرا مجھے بتائیں گے؟ اچھا میں نا 2 لفظ میں بتاتا ہوں. بالکل ضرور. آپ اس کے اوپر زور لگانا ہے، اپنے خدا تعالیٰ کو حاضر ناظر لگا کے زور لگانا ہے. بے شک. آپ صاحب علم بھی ہیں، صاحب عقل بھی ہیں، فہم و فراست بھی ہے. خدا تعالیٰ نے بہت کچھ نعمت دی ہے آپ کو. الحمدللہ. یونیورسٹی میں ایسا نہیں چلے جاتا. لیکن ایک چیز کا تھوڑا سا خیال رکھ کے نا کہ مظہر کو جواب دینا ہے. میں مظہر کو جواب دینا ضرور چاہتا ہوں. اس کے لیے آپ زور لگائیں، اتنا زور لگائیں. عرب و عجم میں بول رہا ہوں لفظ احمد رضا بھائی، عرب و عجم کے علماء کا لٹریچر چھان لیں. ٹھیک ہے. میں اب خدا تعالیٰ کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں کہ کہیں سے آپ کو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی حیات کا ایک بھی ثبوت نہیں ملے گا. ابھی آپ ابھی آپ کہہ رہے تھے آسمان پر جانا اور ابھی حیات کہہ رہے ہیں، یہ دونوں چیزوں میں پھر آپ نے خود ہی آگے فرق کر دینا، اس لیے ہاں. اچھا آسمان پر جانا، چلے آسمان پر جانا کر لیں. زندہ یا آسمان پہ میرے مطابق تو ایک ہی بات ہے، لیکن آپ اور زیادہ نہیں وہ ایک ہے تو بہتر ہے، وہ مسئلہ کوئی نہیں ہے. اچھا سنیں، آگے بھی سنیں اور بھی میرے. اب آپ نے مجھے وہ چھیڑ دیا، جیسے میوزک کو چھیڑے ہیں، وہ تار کو تو وہ زیادہ گانے سناتا ہے. وہ نا وہ یہ ہے کہ آپ عرب و عجم کے علماء کو کھنگالیں. میں اللہ کی قسم کھا کے، جو میرا رب ہے میں اس کی قسم کھا کے کہتا ہوں. اب غور کریں، میں جو کہہ رہا ہوں یہ ایک دعویٰ ہے، میرا دعویٰ ہے. اب اس دعوے کو آپ نے توڑنا ہے محبت کے ساتھ، پیار کے ساتھ، دلیل کے ساتھ. اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا تھا کہ کفار جو کہتے ہیں نا تمہیں، ان کو یہ کہو قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین، ہے نا، اگر تم سچے ہو تو دلیل لاؤ. ٹھیک ہے، یہی تھا نا؟ بالکل ایسے ہی. ہیلو جی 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 میں سن رہا ہوں. ایسے ہی میں نے یہی بات اب قرآن کریم کی آیت کریمہ آپ کے سامنے پڑھی ہے، قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین. ایک سیکنڈ، میری وائف کا فون. جی وعلیکم السلام. جی میں سن رہا ہوں.
अच्छा अहमद रजा भाई, मैं देखे आप यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं और मेरी खुशकिस्मती है कि आपसे बात कर रहा हूँ। मुझे बहुत ही दिली मोहब्बत हो रही है, क्योंकि हमारा आजकल ना लिटरेचर के ऊपर या फोन के ऊपर मिलना बड़ा मुश्किल मुहाल कर दिया पढ़े लिखे दोस्तों के साथ, आप जैसे दोस्तों के साथ। वो ये है, मैं आपको थोड़ा सा ना लूप होल बता देता हूँ जिसमें आपने फंसना है, क्योंकि आपका दावा मैंने आपको दावा सवाल रख दिया, अब आपके बाल आपकी कोर्ट में है, आपने मुझे ना इसको सोल्यूशन देना है। सवाल ये है कि जहाँ ईसा अलैहिस्सलाम का नाम इस्म मुबारक आएगा कुरान करीम में, वहां आसमान का लफ्ज ही नहीं है। लाएं जरा आसमान पे भिजवा के दिखाएं। मैंने वैसे ही नहीं खुदा ताला की कसम खा के तो मैंने आपको दावा किया है। ये अब आपने मुझे बताना है, यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं, आपको चैलेंज है ये। अगर ईसा अलैहिस्सलाम का जहाँ पे लफ्ज आया है, नाम आया है, वहाँ पे जो आसमान की बात करे फिर उस पे हुक्म लगा दे, वो झूठा है, कज़्ज़ाब है, मुफ्तरी मिनल्लाह है, कुरान पे झूठ बांधता है। जो भी है, जो भी मुफस्सिर हो, जो भी बंदा हो, वो कुरान में जहाँ ईसा अलैहिस्सलाम का नाम आया है, जहाँ इस्लामी तालीमात में ईसा अलैहिस्सलाम का नाम आया है, वहाँ पर आसमान का जिक्र करता है, उस पर क्या हुक्म आप लगाते हैं? वो मैं नहीं लगा रहा हूँ, आपने लगाना है। आपका जो दिल चाहे करिए। मेरा तो अकीदा ही नहीं है। जब दावा आपका है तो अब हुक्म भी आप लगाए ना। देखें, दावा आपका है तो हुक्म भी तो आप ही लगाए। मेरा दावा नहीं है, मेरा तो छोटी सी अर्ज है। मैंने ये आपको जो सवाल किया उसी की सीधी अर्जें नहीं होती हैं। आप मुझे ये बताएं कि जिसने ईसा अलैहिस्सलाम के साथ आसमान का जिक्र किया है, ठीक है, तो उस पर आप क्या हुक्म लगाएंगे? यार मैं कोई नहीं हुक्म लगाने वाला, मैं कुछ नहीं हूँ, वो जो मर्जी करे। नहीं, ये गलत बात है। उसे कम से कम ये तो कि इसने कुरान पे झूठ बोल दिया, कम से कम ये तो आपको ये देखें, ये मैं फतवा मैं नहीं लगा रहा, नहीं कोई मेरा फतवा नहीं है। नहीं मैं एक यार ये अपना क्या नाम अमरजा, ये सवाल क्यों पैदा हो रहा है, ये जो अभी कर रहे हो आप? आपने खुद ही तो कह के, आपने इतनी कसम खा के कहा कि ईसा अलैहिस्सलाम के नाम के साथ आसमान का जिक्र कहीं भी नहीं है। मैंने ये कहा है, बेरू गौर से सुनो मैंने क्या कहा है। मैंने कहा आपने मेरे सवाल का जवाब देना है, आपके ऊपर ड्यू है, आपने मेरा सवाल का जवाब देना है। सुनो लो, जो मैंने कहा वो मैं फिर कहता हूँ। लेकिन मैंने आपको एक की पॉइंट दिया था कि जिधर जिधर ईसा अलैहिस्सलाम का नाम मुबारक कुरान करीम में है, वहां आसमान का लफ्ज ही नहीं है। आसमान पे ले जाओगे कैसे? मैं ये कह रहा हूँ, एक आपको ना, मैं तो वही तो आपकी देखे, मैं आपके लूप होल को कंटिन्यू कर रहा हूँ कि आप कह रहे हैं आसमान का जिक्र नहीं है। मैं ये कह रहा हूँ कि अब जिसने ईसा अलैहिस्सलाम के साथ आसमान का जिक्र किया, उसके बारे में आप क्या राय देते हैं? उसने क्या कुरान पे झूठ बोला है? आपकी तरफ से जरा शोर आ रहा है, आपकी तरफ शोर आ रहा है, आपकी तरफ से। पता नहीं, मैं तो गाड़ी चला रहा हूँ भाईजान, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि उसको मुझे नहीं कुछ कहने की जरूरत, वो खुदा का और उसका मामला है। नहीं, मेरी बात मैं आपके साथ 1 घंटा बात करूँ, एंड पे आप कह दें कि नहीं अब खुदा का और उसका मामला है, तो ये तो नतीजे पे बात ना पहुंची ना। नहीं चलो छोड़े, इसको भी छोड़ दे, इस बात को छोड़े, आप छोड़े, मैं आसमान का लफ्ज़ वापस ले लेता हूँ। नहीं वापस नहीं, अब आपने जब बात कह दी है, देखे फिर वही बात है। नहीं मज़र भाई, बात नतीजे पे लिखे जाए कि जिसने ईसा अलैहिस्सलाम के साथ आसमान का लफ्ज़ जोड़ा है, ठीक है, उसके बारे में क्या कहते हैं? उसने दीन में डाका ज़नी कर दी। देखे, उसने दीन में डाका ज़नी की। फिर अपना अमर रजा मेरे भाईजान, मज़र भाई ये तो कोई बात नहीं। आप फिर कह दें कि आपने इतनी बड़ी कस्में खाई हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम के नाम के साथ कुरान का जिक्र नहीं है। तो मैं कह रहा हूँ ईसा अलैहिस्सलाम के नाम के साथ जिसने आसमानों का जिक्र कर दिया, उसने दीन में डाका डाल दिया। फिर जी हेलो अपना अमर रजा भाईजान, जी ये जो मैंने बात की है, अगर आपको ये पसंद नहीं आई बात, मुझे बहुत पसंद आई है, मुझे बहुत पसंद आई है। मैं तो इसीलिए कह रहा हूँ कि आप सिर्फ ये बताएं कि जिसने भी ईसा अलैहिस्सलाम के हवाले से आसमानों का जिक्र किया, उसने क्या किया?
آپ جانے اور وہ جانے جس نے کیا ہوگا، مجھے نہیں اس سے غرض. ابھی میں آپ سوال مرزا صاحب کو چھوڑنے پہ آئے ہوئے ہیں. ابھی آپ کہتے ہیں کہ میں قادیانیت پر مطلب اور مرزا صاحب پر شاید اگر میں غلط نہ ہوں تو آپ نے یہ بولا ہے کہ آپ مطلب انہیں چھوڑ دیں گے، لعنت ڈالیں گے، یہ وہ آپ نے سب کچھ کہا. اب ایک آپ اتنے بڑے ڈیسیجن لینے لگے ہیں، اتنا بڑا فیصلہ کرنے لگے ہیں، تو آپ یہ نہیں اب رائے دے رہے. نہیں یہ دیکھیں یہ تو غلط بات ہے. میں تو نہ میرا سوال، نہ میرا موضوع، نہ میرا اصول، آپ کا سوال، آپ کا موضوع، آپ کا اصول. پھر بھی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ نے جو شد و مد کے ساتھ اتنی قسمیں کھائی ہیں کہ قرآن میں عیسیٰ علیہ السلام کے نام کے ساتھ آسمانوں کا ذکر نہیں ہے، تو میں نے یہ کہا کہ پھر جس نے عیسیٰ علیہ السلام کے نام کے ساتھ آسمانوں پہ جانے کا ذکر کیا ہو اس کے بارے میں بتا دیں. کیا اس نے دین میں ڈاکہ زنی کی ہے؟ وہ چور اسے کہیں گے، ڈاکو کہیں گے، بے دین کہیں گے، لٹیرا کہیں گے، کیا کہیں گے؟ وہ آپ نے بتانا ہے. میں وہ بھی نہیں اپنی بات کرتا. میں یہ نہیں کہتا کہ میں اسے یہ کہہ رہا ہوں. میں کہتا ہوں آپ اپنے ارشاد خود ہی فرما دیں کہ پھر آپ اسے کیا کہیں گے. آپ نے ظاہر اتنا بڑا ڈیسیجن لینا ہے تو آپ کم از کم اتنی رائے تو رکھنے کی ہمت کریں. مزہ آیا یار آپ سے گفتگو کر کے. سوال کو کیسے ٹویسٹ کرتے ہو. نہیں ٹویسٹ نہیں کیا میں نے تو. آپ نہ میرا دیکھیں سوال بھی آپ کا تھا جو آپ نے اصول قائم کیا کہ اس اصول پہ مجھے جواب چاہیے. میں تو اسی اصول پہ ہوں. آپ نے لوپ ہول دیا، میں نے اسی لوپ ہول کو پاز کر کے کنٹینیو کیا ہے. میں تو اس لوپ ہول سے نہیں ابھی آگے گیا. مجھے بات تو کرنے دو گے کہ نہیں؟ نہیں کریں، ضرور کریں. میں یہ گزارش کر رہا ہوں کہ پہلے سوال کی طرف واپس میں آتا ہوں کہ میں نے کیا کہا تھا. میں کہتا ہوں 1 منٹ سے پہلے آئیں گے. آپ صرف 5 سیکنڈ میں صرف یہ بتا دیں کہ آپ نے اتنی شد و مد کے ساتھ اللہ کی قسم کھا کے کہا کہ عرب و عجم کا ایسا لٹریچر نہیں ہے جس میں عیسیٰ علیہ السلام کے نام کے ساتھ آسمانوں کا ذکر ہو. ٹھیک ہے، کیونکہ یہ غیر قرآنی مزاج ہے آپ کے مطابق. تو پھر مجھے بتائیں جس نے عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ آسمانوں کا ذکر کیا اس پر آپ کیا حکم لگاتے ہیں کہ وہ کذاب ہے، جھوٹا ہے، بے دین ہے، غلط انسان ہے، کون ہے؟ مجھے لگ رہا ہے مجھے افسوس ہی ہونا ہے کہ میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں. نہیں مجھے افسوس اب ہو رہا ہے کہ میں بھائی کی آدھے گھنٹے سے ساری مان رہا ہوں، لیکن میرے بھائی اتنا نہیں بتا رہے کہ جس نے اب آپ نے آپ نے قسم کھائی کہ عیسیٰ علیہ السلام کے نام کے ساتھ قرآن میں عیسیٰ علیہ السلام کے نام کے ساتھ آسمانوں کا ذکر نہیں ہے. میں نے وہ بھی مان لیا. میں نے کہا پھر جس نے ذکر کیا ہے اس پر حکم لگائیں. یار جس نے کیا اس کو دفع کرو. نہیں دفع کر دیا تو پھر اگر مرزا صاحب نے کیا تو انہیں بھی دفع کر دیں. پھر انہیں کی جیب میں ڈالا. قرآن کریم کی طرف آؤ، وہ مجھے وہاں سے دکھاؤ کہ یہ دیکھو جی میں نہ عرب و عجم کو آپ کا یہ جواب بنتا ہے. آپ نے خود عرب و عجم کی بات کی ہے. آپ نے کیا کہ جس نے مجھے افسوس ہو رہا ہے میرے بھائی، مجھے نا دکھ ہو رہا ہے کہ میں جو آپ سے نہ سمجھ رہا تھا نا کہ یونیورسٹی تک گئے ہو، لیکن آپ اپنی سمجھ رہے تھے نا. بات یہ ہے نہیں مظہر صاحب گزارش، مظہر بھائی گزارش یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ عرب و عجم کا کوئی لٹریچر نہیں جس نے عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ آسمانوں کا ذکر کیا ہے. میں نے کہا جو کہ عیسیٰ علیہ السلام آسمان پہ چلے گئے اس پر آپ حکم لگا دیں. آپ نے خود ہی یہ بات کی، میں نے تو نہیں بات کی. آپ کی بات کو میں کنٹینیو کر رہا ہوں، اپنی بات نہیں میں نے کی. ابھی تو میں نے اپنا سوال بھی نہیں رکھا. ابھی تو سوال بھی آپ کا تھا، اصول بھی آپ کا تھا، قاعدہ بھی آپ کا تھا. میں تو آپ کی بات پہ چل رہا ہوں، اپنی بات نہیں کر رہا. میں نے اپنی بات کب کیا میرے پیارے؟ میں تو آپ کی بات کر رہا ہوں کہ آپ نے کہا کہ قرآن میں عیسیٰ علیہ السلام کے نام کے ساتھ آسمانوں کا ذکر نہیں ہے. میں نے کہا اگر کسی نے عیسیٰ علیہ السلام کے نام کے ساتھ ایک منٹ قرآن کا ایک منٹ اوکے شاید مجھے دیکھو بعض دفعہ ہوتا ہے کہ جب ایگزامینر ایگزام لیتا ہے نا تو وہ کہتا ہے کہ بھائی میں نا تمہیں تھوڑا سا نا ہنٹ دیتا ہوں، اس پہ بھی آپ ہیلپ لے لینا. اچھا میں نے آپ کو ہنٹ دیا تھا کہ آپ زور لگا لیں، عرب و عجم کے علماء کا لٹریچر پڑھیں اور اس میں بھی زور لگا کے عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پر زندہ ثابت نہیں کر سکتے. یہ میں نے دعویٰ کیا. میں تو آپ سے اور آپ کہتے ہیں اس کو میں کیا کہوں گا جس نے لکھا میں اس کو پکڑ کے ماروں گا. اگر کوئی 100 سال 200 سال پہلے کسی نے لکھ لیا ہوا ہے لٹریچر کے زندہ آسمان پہ گیا. اس لیے آپ
बाय बर्थ मानते आ रहे हैं ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा है। मैं आज के दौर में आप पढ़े लिखे दोस्तों को ये सवाल उठा रहा हूँ कि मेरे भाई आप बिलीव करवा रहे हैं आपको उलमा के जिंदा आसमान पर गए हैं, लेकिन आपने पढ़ने की तौफीक नहीं पाई। पढ़ोगे कुरान करीम से तो मुझे भी दिखा दो। मेरा सवाल इतना सिंपल था, मैंने आपको एक हिंट दिया था कि कुरान करीम में जिधर जिधर ईसा अलैहिस्सलाम का नाम आएगा वहां आसमान का लफ्ज भी नहीं आएगा। आसमान पर कैसे ले जा सकते हो? आपने अब वो उल्टी गला चलाने की कोशिश कर दी। उल्टी नहीं ना, मैं उसको यही क्या तो आपको कह रहा हूँ कि आपने कहा कि कुरान में ईसा अलैहिस्सलाम के नाम के साथ आसमानों का जिक्र नहीं है। मैं ये कह रहा हूँ आप अरबो अजम छोड़ें, जिसने भी कहा अगर किसी ने ईसा अलैहिस्सलाम के नाम के साथ आसमानों का जिक्र किया हो तो क्या उसने कुरान पे झूठ बोला या नहीं? ओ भाईजान झूठ बोला या सच बोला है? आप साबित करो, चलो दफा करो सबको, आप साबित करो कि ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा आसमान पे गए, बाकी की बात छोड़। मैं आपको बता तो रहा हूँ, मैं साबित ही कर रहा हूँ। आप मुझे बताएं, अगर किसी ने कहा ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा आसमान पर गए और आसमानों का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, आपके मुताबिक कुरान में ये कीदा नहीं है, तो फिर उसने कुरान पे क्या झूठ बोला है? ओ यार नहीं मजहर भाई, मेरी बात का जवाब नहीं दे रहे आप, सवाल दर सवाल कर रहे हैं। मैं आपके 10 सवालों का भी जवाब दूंगा तो आपका 11वां सवाल फिर मौजूद होगा। आप बात को समझने की तरफ नहीं ना आ रहे। अफसोस तो ये है कि आप बात को समझने के लिए तरफ नहीं आ रहे। अब मुझे मेरी बात सुने माजरत के साथ, मैं अब फिर स्ट्रेट फॉरवर्ड ये कहता हूँ कि आपको पता है कि मिर्ज़ा साहब ने ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान पे भेजा है। 57 साल तक उनका ये अकीदा रहा है। जब तक मलका विक्टोरिया की तरफ से डिक्टेशन नहीं मिली, मिर्ज़ा साहब यही कहते रहे हैं कि मसीह तो अंजील को नाकिस की नाकिस छोड़कर आसमानों पर जा बैठे। ठीक है, अब आपको ये पता है कि ये मिर्ज़ा साहब के अल्फाज हैं, इसलिए अब आप उस पर हुक्म नहीं लगा रहे। आपको पता है कि अगर आप कहेंगे कि जिसने ये लफ्ज़ बोले वो बेदीन है, तो अब आपके नबी साहब बेदीन साबित हो जाएंगे। बात तो फिर ये है कि देखें, मेरी बात सुने, आपने मिर्ज़ा साहब को नबी तस्लीम किया है और आप शुरू से अभी तक तकरीबन पौना घंटा होने लगा है, आप कहते हैं मिर्ज़ा साहब की बात ही ना करो। फिर आपने ही कहा कि मुझे बताओ, आपने कसमें खा के क्या बड़ी शद्दोमद के साथ कि कुरान में ईसा अलैहिस्सलाम के नाम के साथ आसमान का जिक्र ही मौजूद नहीं है। ठीक है, अब मैंने आपसे पूछा कि अगर किसी ने कुरान में ईसा अलैहिस्सलाम के साथ नाम के साथ अगर आसमान का जिक्र मौजूद नहीं है, तो अगर किसी ने ईसा अलैहिस्सलाम के नाम के साथ आसमानों का जिक्र किया हो तो इसका मतलब है उसने गैर कुरानी अकीदा पेश किया। तो मिर्ज़ा साहब लिखते हैं कि मसीह तो अंजील को नाकिस की नाकिस छोड़कर आसमानों पर जा बैठे। आप इस पे गौर नहीं करेंगे। इसे कहते हैं मेरे भाई अंधी तकलीद। इसे कहते हैं कि अंधी तकलीद के नस्ल दर नस्ल एक बात चल रही है, हमने उसे फैक्ट्स एंड फिगर्स की रोशनी में नहीं देखना। हमने उसे नहीं देखना कि इसके हक़ाइक़ क्या हैं, हमने ख़ुद रिसर्च नहीं करनी है। ये चीज़ें मैंने किसी मौलवी मुफ्ती से ना पढ़ी हैं ना सीखी हैं, ये मेरी पर्सनल रिसर्च है। मैंने मिर्ज़ा साहब की किताबें पढ़ी हैं, ठीक है, मैंने मिर्ज़ा साहब को पढ़ा है, मैंने कादियानियों का बेशुमार लिटरेचर पढ़ा है, मैं उसकी रूह से आपसे बात कर रहा हूँ। लेकिन मुझे अफसोस हुआ आपसे बात करके, आप वाहिद बंदे ऐसे पाए गए हैं कि जो कहते हैं कि हमसे बात तो करो लेकिन मिर्ज़ा साहब की बात ना करो। अगर हमारे से मेरी बात सुने, मैं एक छोटी सी सिर्फ एक बात आखिरी, अगर हमारे से कोई क्रिश्चियन बात करता है ना, कोई यहूदी बात करता है, यहूदी भी हमारे साथ बहुत ज़्यादा रवाबित में पाकिस्तान में जो मौजूद है, वो जब हमें कहते हैं ना कि हमने हदीस से बात करनी है, क्यों? क्योंकि हदीस ही आपके नबी का कौल है। हम कहते हैं सो बिस्मिल्लाह आओ हदीस से बात करो, हम हदीसों पे बात करने के लिए तैयार है। लेकिन मेरी समझ से बाहर है, आज तक मैंने जिस भी अहमदी कादियानी से बात की है, मिर्ज़ा साहब की जहाँ पे बात आती है, जहाँ पे नाम आता है, जहाँ मिर्ज़ा साहब के लिटरेचर का जिक्र आता है, अल्लाह की कसम भागते हैं, अल्लाह की कसम इतना भागते हैं कि मैं बता नहीं सकता। ये आपकी मैं माजरत चाहूँगा अगर मेरी कोई बात आपको बुरी लगी हो, दुख होता है, अफसोस होता है, वही सूरत हाल आपकी है। अगर आपको पता है कि उसके अंदर इस किस्म की ऊपर नीचे लेफ़्ट राइट मतलब गलत बातें मौजूद है, ठीक है, तो फिर आप छोड़ क्यों नहीं देते? आप कुरान की तरफ आए। मैं कसम ब खुदा कुरान से जो कहेंगे, जिस तरह कहेंगे मसादर दीन अदिल्ला अरबा को सामने रखते हुए जो बात कहेंगे, इजमाई अकीदा जो होगा मैं साबित करूँगा। लेकिन अगर आपने मिर्ज़ा साहब से इतना ही भागना है तो फिर एक दफ़ा मुकम्मल ही भाग जाए मेरे प्यारे। आप कितनी कितनी लंबी तकरीर कर लिया, मैं खामोश होकर सुना। जी आप बात ये करें, आप बात करें। जी आप मुझे आप काटेंगे नहीं, आप मैं खामोश रहूँगा, सुनता रहूँ, खामोश रहूँगा। अच्छा जी, मैं आपने ना अपने अकीदे को मुझे साबित कर दे, मैं अभी छोड़ने को तैयार हूँ।
ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा साबित कर, बस। मिर्जा साहब ने क्या लिखा है, सच्चा लिखा है, आसमान के साथ लिखा है, ईसा अलैहिस्सलाम को छोड़ के भाग गया, वो कुरान को आदि छोड़ के भाग गया, वगैरह वगैरह सब कुछ छोड़ दे। आप जो बिलीव करते हैं उसको साबित कर, बस। उसको साबित कहाँ से करना है, यही तो मुझे बताएं, साबित कहाँ से करना है? कुरान करीम से। चले, कुरान में अल्लाह कहता है, इज़ क़ाल अल्लाहु या ईसा इन्नी मुतवफ़्फ़ीका व राफ़ियुका इलैया व मुतहिरुका मिनल्लज़ीना कफ़रू। ठीक है कि सॉरी, इससे पहले मैं आपको एक और बताता हूँ, पीछे से लेके चलता हूँ। ये है सूरत निसा आयत नंबर 157 है और आपकी नंबरिंग के मुताबिक आयत नंबर 158 है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कहता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वक़ौलिहिम इन्ना क़तलनल मसीह ईसा इब्न मरियम रसूलल्लाह, कि वक़ौलिहिम और उनका कौल, किनका कौल? कल के जो यहूदियों का कौल था, आज का दियानी जमात का वही अकीदा है। क्या? कि इन्ना क़तलनल मसीह ईसा इब्न मरियम रसूलल्लाह, कि हमने ईसा इब्न मरियम जो अल्लाह के रसूल हैं उन्हें कत्ल कर दिया। अब अल्लाह क्या कह रहा है? अल्लाह कहता है वमा क़तलूहु वमा सलबूहु वलाकिन शुब्बिह लहुम, कि ईसा अलैहिस्सलाम वमा क़तलूहु, ना कत्ल किए गए, वमा सलबूहु, ना सलीब दिए गए, वलाकिन शुब्बिह लहुम, लेकिन वो तो उनकी शबी थी। जी जी बिल्कुल बिल्कुल, शुब्बिह लहुम कुरान के अल्फाज है ना। अच्छा, चंद अल्फाज छोड़ के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं वमा क़तलूहु यकीनन, और यकीनन उन्हें कत्ल नहीं किया गया। अब अल्लाह कह रहे यकीनन नहीं कत्ल किया गया, लेकिन आज के हमारे कई लोग, जी अब मेरी बात चल रही है, मुझे साबित तो करने देना। आप लिख लें, जो बात पूछनी हो आप लिख लें, अपनी बात अपने वक्त में बोलिए। अब वो कहते हैं ईसा अलैहिस्सलाम कहते हैं, अब सवाल ये पैदा हुआ कि ईसा अलैहिस्सलाम को ना सूली दी गई, ठीक है, वमा क़तलूहु, ना कत्ल किए गए, वमा सलबूहु, और ना सलीब दिए गए, और ये भी फरमा दिया वमा क़तलूहु यकीन, और यकीनन कत्ल नहीं किए गए। सवाल पैदा होता है फिर क्या हुए, फिर कहाँ गए, गायब किधर को हुए? कुरान ही कहता है इज़ क़ाल अल्लाहु या ईसा इन्नी मुतवफ़्फ़ीका व राफ़ियुका इलैया व मुतहिरुका मिनल्लज़ीना कफ़रू, और ये सूरत है सूरतुल आल इमरान है और आयत नंबर 55 है। आपकी नंबरिंग के मुताबिक आयत नंबर 56 है। अल्लाह कहता है याद करो जब अल्लाह ने फरमाया ए ईसा मैं तुझे पूरी उम्र तक पहुँचाऊँगा और तुझे अपनी तरफ उठा लूँगा। इज़ क़ाल अल्लाहु या ईसा इन्नी मुतवफ़्फ़ीका व राफ़िउका इलैया व मुतहिरुका मिनल्लज़ीना कफ़रू, और तुझे काफिरों से पाक कर दूँगा। कुरान में अल्लाह कह रहा है कि मैंने ईसा अलैहिस्सलाम को काफिरों से पाक कर दिया, ईसा अलैहिस्सलाम को पूरी उम्र तक पहुँचाया और अपनी तरफ उठा लिया। अब आपका यहाँ पे यकीनन सवाल बनेगा कि ईसा अलैहिस्सलाम को अगर अल्लाह ताला ने अपनी तरफ उठा लिया है तो इसका मतलब क्या है? तो जब बंदा फोत हो जाता है वो भी तो अल्लाह की तरफ उठा लिया जाता है। इस पर मैं सिर्फ आपको चंद एक दो गुजारिशात पेश करूँगा, फिर उसके बाद जितने आपके सवालात होंगे मैं आपके सवालात लूँगा। यहाँ पे अल्लाह ताला ने ईसा अलैहिस्सलाम के लिए अहमद रज़ा भाईजान जी, मैं ना अब सुबह से ऑफिस में गया था, अभी मैं अपने घर आया, मेरी वाइफ ने भी खाना बनाया। अच्छा मुझे अपना ना बेहतरीन बता दें, मैंने दोनों आयत करीमा आपकी ना नोट कर ली है जी, तो मैं ना इसके ऊपर आपसे इधर से ही सुनूंगा, कल अगर मुझे टाइम दें तो मैं कल इंशाल्लाह ताला ये मैं ना तसल्ली चाहता हूँ कि अल्लाह ताला करे कि कुरान करीम से हमें ना रहनुमाई मिले, मुझे भी और आपको भी, ठीक है। खुदा का कलाम है और मोहब्बत से पढ़ रहे हैं आप, मुझे बहुत खुशी हो रही है। अब आए हैं ना आप के वो जो किसी ने लिखा है उसको क्या कहेंगे वगैरह वगैरह, उसको सबको छोड़ दे। खुदा ताला का कलाम है, वो हमें क्या रहनुमाई फरमाता है इसकी तरफ आए। और जो आप आ गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तो अगर आप मुझे इजाजत दे दे तो मैं ना कल फिर इंशाअल्लाह कल, क्योंकि आपके रात होती है, अगर आप स्टूडेंट हैं मैं आपका ज्यादा इस तरह का टाइम ना लूं कि आपके ना पढ़ाई में मुखिल हूं, या मुझे आप कन्वीनियंस टाइम बताएं, मैं 1-2 घंटे रोजाना की बेस के ऊपर ना बात करूं आपसे। बहुत अच्छे तरीके से आप बात कर रहे हैं।
कोई मसला नहीं मज़हर भाई, आपको जब आसानी हो आपने वो वक्त बताना है, मैं उसी वक्त कर लूँगा। बस हमारी मसरूफियत कुछ इस तरह होती है कि दिन भी जाके गुजर जाता है, रात भी जाके, सोने के वक्त की कोई ख़ास तरतीब नहीं होती, बस जहाँ वक्त मिला वहाँ आँख लगा ली, ये हकीकत है। तो मैं कोई मसला नहीं, बस आपने एक मैसेज कर दिया करना जब आप फ्री हो, नहीं तो मैं कल इसी टाइम आपसे फिर कॉन्टेक्ट कर लूँगा, कोई मसला नहीं। जी ठीक है, इंशाल्लाह ताला मैं कल आपको ना जी थोड़ा सा इससे पहले थोड़ा सा टाइम निकाल के ना, जी क्योंकि ज़रूर अभी रात के शाम बज रहे हैं, मुझे बहुत खुशी हुई है कि खुदा ताला के फल से आपने बड़ी मोहब्बत के साथ और सही फॉर्म में नहीं प्यार के मज़हर साथ भाई, बात। बात पता है क्या, मैं आपको देखें, आपको मैं सीधी सीधी बात बताऊं, बात यह है कि मैंने तो आपको पहले बताया है कि हर चीज़ जो शरीयत इस्लामिया से ताल्लुक़ रखती है ना, उसको साबित 4 चीज़ों से किया जाता है। कुरान, कुरान के बाद बारी आती है हदीस की, हदीस के बाद दर्जा आता है इजमा का, और उसके बाद है क़ियास। ये आपके भी जितने वो क्या नाम है जामियात है ना, जामिया अहमदिया जितने भी हैं, उनमें भी ये तरतीब बाकायदगी से है। ये 1450-1500 साल गुजर गए हैं, ये तरतीब मुसल्लम है। वो सुन्नी, देवबंदी, वाबी, शिया कोई भी हो जाए, ये तरतीब इससे इनकार ही नहीं है। हम्बली हों, शुआफ़े हों, अहनाफ हों, ये तरतीब इसी तरह है, ठीक है। अब जब हमने कि कोई अकीदा साबित करना है, वो चाहे ईसा अलैहिस्सलाम की हयात वफ़ात है, नबूवत का इजरा है, या नबूवत का अतमाम है, या कोई भी चीज़ है, या म्यार नबूवत है, या कुछ भी है, ठीक है, या वज़ू करने का तरीका, या गुस्ल करने का, या नमाज़ पढ़ने का तरीका, वो हमने इन चारों से भाईजान देखना होता है। ये बात एक याद रखिएगा। अगर इन चारों में से आप किसी एक चीज़ को भी मिस कर देंगे ना, तो आप ज़िंदगी में अपनी सारी चीज़ों को परफेक्ट तरीके से शरीयत के मुताबिक नहीं गुजार सकते। बाकी ऐसे चलेंगे इंशाल्लाह ताला। एक सवाल हल हो जाए हाँ तो फिर इंशाल्लाह ताला जो भी आपका या मेरा सवाल होगा हाँ तो गुफ्तगू के साथ प्यार के साथ करेंगे इंशाल्लाह ताला। ज़रूर ज़रूर करेंगे जी। जज़ाकल्लाह। मैं आप घर पहुंच गया हूँ, जी मुझे बहुत खुशी हुई यार, आज एक बड़ी देर के बाद एक दोस्त से मुलाकात हुई, जो अल्लाह ताला फजल फरमाए अच्छी चलेगी गुफ्तगू है। जी इंशाल्लाह। थैंक यू वज़ीर साहब, थैंक यू। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह ताला, ओके अहसन जज़ा। ओके ओके ओके।